वज़ाइफ के लिए वज़ाइफ-उस-सालिहीन ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। वज़ाइफ-उस-सालिहीन ऑफिशियल। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुरान हकीम की एक सूरत की आयत है जिसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर किस्म के जो दुनिया में जादू की अक़साम हैं उनको ज़ाइल करने के लिए तीर बहादफ बनाया है। वैसे तो कुरान की हर आयत में शिफा है, लेकिन इस आयत करीमा को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खासियत ये अता फरमाई कि इस आयत करीमा को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जब नाजिल किया तो आप पर एक नजरानियों का और ईसाइयों का वफ्द आया था मुबाहिला करने के लिए। और चूंकि उन लोगों में अहले किताब ने बाकायदा तौर पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिनमें यहूद बड़ा तबका था, उन्होंने सहर किया और वो सहर के जरिए अपना काम लोगों से निकलवाते थे। तो ये लोग जब आए तो ये लोग भी चूंकि उस चीज के माहिर थे, चूंकि ये समझते थे जो ईसाई तबका था उस जमाने का कि हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो थे वो जो मुर्दों को जिंदा करते थे या नाबीना को बीना कर देते थे मादरजात, या अपाहज को सही कर देते थे, तो ये सब वो करते थे सहर के जरिए। उनके पास एक जादू का कलाम था। लेकिन यहूदी ईसा अलैहिस्सलाम को तो जादूगर कहते थे और आज भी यहूद की कुतुब में यही लिखा है। लेकिन जो बाद में आहिस्ता आहिस्ता उनसे तालीमात हटती चली गई और तस्लीस का अकीदा आ गया ईसाइयों के पास और वो तौहीद बारी ताला से हट गए, तो उनका नजरिया भी ये बन गया कि ईसा अलैहिस्सलाम के पास कोई मंत्र थे, कोई ऐसे तलस्सम थे जिसकी वजह से वो ये सारे काम सर अंजाम देते थे। अब जिस तरह मुसलमानों के अंदर भी अब चूंकि अल्लाह ने कुरान पाक की हिफाजत का जिम्मा लिया है और कुरान पाक क़यामत तक कोई बदल नहीं सकता, लेकिन उम्मत के अंदर एक बड़ा तबका ऐसा है जिसकी सोच ये बन गई है कि परेशानियों का हल जो है वो हमें मंत्रों से मिलेगा, हमें फलां जगह चादर चढ़ा देंगे मिल जाएगा, फलां जगह जाके हम जो है पत्थर रख देंगे, कोई चीज लटका देंगे। मतलब इस तरह का नजरिया चूंकि हमारे यहाँ बहुत बड़ा तबके का बन चुका है और वो गैरुल्लाह से जाके अपनी मुरादें मनवाते हैं और वहां जाके जो है उनसे हर किस्म की निदा सिदा करते हैं। तो ये चूंकि आहिस्ता आहिस्ता इंसानों के अंदर जो है जब ज़ौफ़ आता है ईमान का, तो उनकी तालीमात जो नबी की होती हैं वो उनके दिलों से, उनके दिमागों से निकलना शुरू हो जाती है। तो फिर वो समझते हैं कि शिफा यहाँ से मिलेगी। जैसे आज दुनिया के अंदर मुसलमान होकर कुरान पाक पढ़ने वाला वो जाके गैर जो मजहब वाले हैं उनके दरों से शिफा हासिल कर रहे हैं। मैं ऐसे बहुत से लोगों को जानता हूँ जो बुद्धिस्ट के यहाँ जाकर, जो हिंदुइज्म के यहाँ जाकर, जो है इसी तरह क्रिश्चियन के यहाँ जाकर और बहुत कम्युनिस्ट या दीगर जो अदियान वाले हैं उनके पास जाकर वो शिफा को तलाश करते हैं। और फिर मुसलमान कहता है कि जादू का तोड़ जादू से होगा, तो इसलिए हमें किसी जादूगर से राब्ता करना चाहिए, क्योंकि कुरानी या नूरानी इल्म से जादू का तोड़ नहीं हो सकता। ये कौन कह रहा है? मुसलमान कह रहा है ना, काफिर नहीं कह रहा। अब मुसलमान का जहन ये बना दिया गया। तो इसी तरह जो है जब ज़ौफ़ आता है ईमान का तो ये अल्फाज दिमाग में शैतान मजबूत करता है और फिर उसका वो मस्कन बन जाता है दिमाग और वो उस इंसान को खिलौना बना लेता है। तो इसी तरह वो जो है नजरानी आए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में और वो बड़े बड़े उनके मशाइख थे नजरान के और वो बड़ी तादाद में थे। वो आए, उनकी तादाद में मुख्तलिफ रवायात हैं, 70 तक तादाद है। अब वो आए, आकर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ फरमाया कि आप हमसे जो है मुबाहिला कर लें। आपने कहा ठीक है, आ जाओ। नदउ अबनाअना व अबनाअकुम। अब आप कुरान की आयत उतरी, आपने कहा ठीक है, तुम अपने बच्चे लाओ मैं अपने बच्चे लाता हूँ, तुम अपनी औरतें लाओ मैं अपनी औरतें लाता हूँ, तुम अपने आप को पेश करो मैं अपने आप को पेश करता हूँ। और ये जुमला कहते हैं कि जो झूठा है उस पे अल्लाह की लानत हो। अब आप अलैहिस्सलाम अपनी कमली के अंदर सैयदा फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, सैयदना हसन, सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला को लेकर निकले। अब ये वजह क्या है कि आप इनको लेकर क्यों निकले? चूंकि आपकी 3 बेटियां जिंदा ही नहीं थी उस वक्त तक, वो पहले ही फौत हो चुकी थी। तो चौथी बेटी फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा हयात थी, तो आप उनको और उनके बच्चों को लेकर निकले। ये अहले बैत में अली और मुर्तजा रज़ी अल्लाह को शामिल किया। अब नजरानी जो है वो इस बात पे डर गए कि अगर हमने, चूंकि अंदर से मानते थे कि ये सच्चे हैं, अगर हमने ये मुबाहिला किया तो हम पे अल्लाह का अजाब आ जाएगा, तो वो इसलिए पीछे हट गए। अब ये जो आयत है जो उन्होंने पहले बहस के दौरान कहा था कि ईसा अल्लाह के बेटे हैं, हज़रत
حضور نے فرمایا نہیں، عیسیٰ اللہ کے بیٹے نہیں ہیں، اللہ کی کوئی اولاد نہیں ہے، اللہ شریک سے، معین سے، ہر چیز سے پاک ہے۔ تو اس پر قرآن پاک کی آیت اتری اور ان طبقے کو ہدایت کے لیے اور دین پر لانے کے لیے، صحیح عقیدے پہ لانے کے لیے اللہ نے جو لفظ استعمال کیے وہ جادو کے توڑ کے لیے سب سے زیادہ تیر بہدف ہیں، کیونکہ جادو کوئی بھی اہل کتاب میں سے کرے، اہل کتاب جو ہے وہ آج دنیا میں سب سے بڑا جادو کا جو مرکز ہے وہ اہل کتاب میں سے ہیں، اہل کتاب میں سے دنیا میں اس وقت جو جادو عروج پر ہے، اور وہ دنیا میں باقاعدہ ٹریننگ سینٹر انہوں نے کھولے ہوئے ہیں، اور وہ وہاں پر اپنے تمام کام نکلوانے کے لیے اس کی ٹریننگ دیتے ہیں، اور پھر ان لوگوں پر کیے جاتے ہیں جو دنیا میں کہیں بھی ان کے خلاف کوئی نہ کوئی لفظ بول سکتے ہیں، یہ چلتے ہیں۔ تو اب مسلمان نہ آشنا ہے، دور ہے اپنی شریعت سے بھی، اپنے قرآن سے بھی، تو اس وجہ سے وہ ان کا شکنجے میں آ جاتا ہے۔ تو یہ لفظ، یہ آیت جو ہے، جو انسان اس کو اپنا وظیفہ بنا لے گا، اللہ تبارک و تعالی ان کے تمام جادو کے وار سے اس کی حفاظت فرما لے گا۔ آج دجال آئے گا، دجالی قوت سے بچنے کا سب سے بڑا یہ ذریعہ آیت ہے، دجالی نظام سے بچنے کا۔ آج پوری دنیا کو دجالی نظام نے گھیرا ہوا ہے، دجال آ چکا ہے، یہ دجال ہی ہے سارا جو ہمارے سامنے۔ اس کی پہلی علامات ہیں، جیسے بارش کی علامات ہوتی ہیں، گرمی کی علامات ہوتی ہیں، سردی کی علامات ہوتی ہیں، پہلے آتی ہیں، تو دجال کی علامات ہیں۔ اس سے بچنے کے لیے اللہ نے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 59 جو 59 نمبر آیت ہے، ان مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم خلقہ من تراب ثم قال له کن فیکون۔ اب اللہ رب العزت نے عیسیٰ علیہ السلام کی مثال دیتے فرمایا کہ ان مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم، عیسیٰ علیہ السلام کی مثال اللہ کے نزدیک بے شک آدم علیہ السلام کی طرح ہے۔ اللہ نے آدم علیہ السلام کو خلقہ من تراب، ان کو بھی مٹی سے پیدا کیا، ان کو بھی مٹی سے پیدا کیا، اور پھر ان کو تخلیق کر کے اللہ نے کہا کن فیکون، تو یہ پیدا ہو گئے۔ اب یہ اللہ رب العزت کی تخلیق ہیں، اللہ نے بنائے ہیں، نہ آدم جو ہے اللہ کے بیٹے ہیں، نہ عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں، وہ بھی اللہ کی تخلیق ہے، اللہ نے پیدا کیے، یہ بھی اللہ کی تخلیق ہے، اللہ نے پیدا کیے۔ مثال ان کی برابر اس لیے ہے، مثال اس لیے دی کہ اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا کیا، تو آدم علیہ السلام کو تو ماں باپ کے بغیر پیدا کیا، وہ تو پھر زیادہ خدا ہونے چاہیے، ان کو تو زیادہ بہتر بندہ کہے جی وہ خدا ہیں، کیونکہ وہ نہ ماں ہے ان کی نہ باپ ہے، تو یہاں تو صرف باپ کے بغیر پیدا ہوئے، تو تم سمجھتے ہو عیسائی کہ عیسیٰ علیہ السلام بغیر باپ کے پیدا ہوئے تو اس کا مطلب ہے وہ خدا ہیں، اللہ کے بیٹے ہیں، کا نہیں۔ اگر یہ عقیدہ تمہارا ہے تو پھر آدم علیہ السلام تو بغیر ماں باپ کے پیدا ہوئے۔ اب یہ آیت جو ہے دنیا میں جتنے جنات ہیں اہل کتاب، چاہے جتنے انسان ہیں باطل اس طرح، اور یا کوئی بھی جادو ہے دنیا میں کسی قسم کا بھی، اس آیت نے اس کا توڑ کرنا ہے، اور سخت اس کے اندر اللہ نے جملے اتنے مضبوط رکھے ہیں کہ یہ آیت کریمہ جب نجرانیوں نے سنی تو نجرانی ایک دم جو ہے وہ بیٹھ گئے، اور ان میں سے کچھ مسلمان بھی ہو گئے۔ اب اس کی ہیبت اتنی ہے، چونکہ نجران کے لوگ جو آئے تھے وہ زبان جانتے تھے، اب ہم چونکہ اس کے الفاظ کی طاقت کو نہیں جانتے، اللہ نے کتنے طاقتور الفاظ استعمال کیے ہیں اور اس کی کتنی ہیبت ہے کہ نجران کے لوگ دہک گئے تھے، اور مکہ کے مشرک جو ان سے جا کر ڈکٹیشن لیتے تھے اہل کتاب سے، انہوں نے بھی اس کے بعد جو ہے بالکل سکوت اختیار کر لیا تھا، اور اللہ رب العزت نے یہ چیلنج قیامت تک کر دیا کہ کوئی بھی بندہ جو کہے گا کہ اللہ کے ساتھ کوئی بیٹا ہے، کوئی اولاد ہے، کوئی شریک ہے، چونکہ جب کوئی جادو کرتا ہے تو وہ اللہ کے ساتھ شریک بنا کے جادو کرتا ہے، شیطان کو خوش کرتا ہے، تب جادو ہوتا ہے۔ اور اس آیت نے جادو کی توڑ کا ایک بہت بڑا ہمیں ذریعہ دے دیا۔ اگر آپ پہ جادو ہے یا جادو آپ پر کوئی ہو چکا ہے، شدید ہو چکا ہے، اور اس جادو کی وجہ سے آپ وسوسوں کا شکار ہیں، آپ دماغ کے مریض بن چکے ہیں، یا آپ کو سمجھ کچھ نہیں آتی، تو آپ یہ 59 آیت سورہ آل عمران کی روزانہ 11 مرتبہ پانی پہ دم کر کے پی لیا کریں، اللہ آپ کے جسم سے جادو کی ہر قسم کو زائل کر دے گا۔ اگر جادو نہیں ہے تو جو شیطانی وار ہے یا جو وسوسے آ رہے ہیں وہ بھی ختم ہو جائیں گے، اور اگر کسی کو ڈپریشن کی بیماری ہے، وسوسوں کی، یہ بھی جادو یا شیطان کا وار ہوتا ہے دماغ پہ، تو وہ بھی ختم ہو جائے گا۔ اور اگر نہیں کچھ ہے تو اللہ حفاظت کرے گا۔ یہ پینا بہت ضروری ہے، اور اس ترجمے کو بھی ملحوظ رکھ کے، اور اللہ رب العزت انشاءاللہ جادو سے آپ کے اہل خانہ کی اس کی وجہ سے حفاظت فرمائے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔